बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। साहिबान स्टेज और दोस्तों और बुज़ुर्गों और भाइयों, हकीम अब्दुल वहीद सुलेमानी साहब के बारे में जो गुफ्तगू मुझसे पहले हो चुकी है उसमें कोई इजाफ़ा मैं नहीं कर सकता। मैं जब लाहौर आया तो हकीम अब्दुल्ला साहब से एक बड़ा खसूसी ताल्लुक़ था अल्ताफ़ हसन कुरैशी साहब का और एजाज़ हसन कुरैशी साहब का। तो जब भी वो लाहौर आते वो उर्दू रईस के दफ्तर में भी तशरीफ़ लाते और उस वक्त उनसे मुलाकात होती रही, उनसे सोबत उनकी जो है हासिल रही। कभी जहानिया भी जाना हुआ, उनकी खिदमत में हाज़िरी का मौका मिला। फिर हमारे लाला सहराई साहब जो थे वो भी उनके मकतब में थे और दवाखाने में थे, तो उनसे एक बड़ा करीबी ताल्लुक़ रहा। और अब्दुल वहीद सुलेमानी साहब जब लाहौर आए और इन्होंने एक अपना अड्डा लगाया यहाँ, मकतब जो है उसका आगाज़ किया, कुतुब खाने का आगाज़ किया और देखते ही देखते माशाल्लाह बहुत तरक्की की। इनका कुतुब खाना भी, कर्नल अशफाक साहब बैठे हैं, उनकी किताब जो है जेंटलमैन बिस्मिल्लाह, वो मेरा ख्याल इब्तदाई किताबों में थी जो मकतबे ने छापी। उनसे वो एक ऐसी शख्सियत थे कि जिनसे किसी शख्स को कोई शिकायत नहीं हो सकती थी। और मुझे कोई बहुत फाजिल हकीम बैठे हैं, माफ़ कीजिए, मैं तो कोई नज़ला ज़ुकाम की हद तक तो जो हमारे हुक्मा हैं उनकी दवाओं से ज़रूर इस्तेफ़ादा करता हूँ, या कोई ख़मीरा जो है वो भी खाने में कोई मज़ाक़ा नहीं होता। बाकी मुझे गुरेज़ होता है कि जो चीज़ पता ना हो कि इसमें क्या है उसको खाने से गुरेज़ ही किया जाए, क्योंकि नुस्खा जो है वो आम तौर पर उसके अज्जा जो हैं वो मालूम नहीं होते। और इसलिए लेकिन उनके यहाँ जब उन्होंने फिर बड़े उनके कमालात थे, शुगर का इलाज उन्होंने शुरू किया। दिल का मर्ज़ है, उसका बड़ा चर्चा हुआ, उनकी दवाओं से शरियानें खुल गई हमारे कई दोस्तों की, और बाईपास का जो ऑपरेशन था उससे वो महफूज रहे। और लेकिन यह है कि जब भी कोई किताब हासिल करनी है या कोई दवा की ज़रूरत है, फिर वो तो एक हकीम अब्दुल्ला साहब ने भी और फिर उस रस्म को, उस रवायत को निभाया, उनके ख़ानदान ने भी, उनके सारे बेटों ने, कि जो नुस्खा है उसको दिल में ना रखा जाए, उसको अपनी कोई जागीर या जायदाद ना समझा जाए, उसे इस्तेफादे के लिए आम कर दिया जाए। तो हमारे यहाँ हुक्मा में ये रवायत भी पाई जाती रही है कि जो चीज़ उनको मालूम हो जाए वो किसी दूसरे को मालूम ना हो। तो फिर आपने देखा कि उनकी जो किताबें हैं और फिर उनके जो मज़ामीन हैं, जो फलों के, सब्जियों के जो औसाफ पर लिखे, तो उससे एक बड़ा लोगों को एक बड़ी उनकी रहनुमाई हुई। और अपनी सेहत की बहाली के लिए छोटी छोटी ये नुस्खे और टोटके जो थे, और बड़ा एक सस्ता इलाज जो था वो फराहम हुआ। और इस लिहाज से वो हमारी उनके साथ बड़ी मोहब्बत और रही। और अब जमात इस्लामी जमीयत तलबा से उनका ताल्लुक़ था। फिर हाफ़िज़ साहब बैठे हैं, अब ये तो तारीख़ तो हाफ़िज़ साहब, हम तो उसका मुशाहिदा करते रहे, उसको देखते रहे, उन पर गुज़रती रही जमात इस्लामी, फिर उसके बाद तहरीक इस्लामी। बड़ी एक हाफ़िज़ साहब ने एक बात कही कि उन्होंने कहा कि रास्ता हमारा जो है मुख्तलिफ हो सकता है, मंजिल मुख्तलिफ नहीं है। अब मसला यह है कि अगर तो मंजिल एक रहे तो रास्ते पे इख्तलाफ पे झगड़ा नहीं होना चाहिए।
اور اس کی ضرورت بھی نہیں ہے۔ جیسے امام شافعی نے فرمایا کہ میں اپنی رائے کو درست سمجھتا ہوں، اس شائبے کے ساتھ کہ دوسرے کی رائے، میرے مخالف کی رائے بھی درست ہو سکتی ہے، اور اپنی اس کی رائے کو غلط سمجھتا ہوں اس شائبے کے ساتھ کہ میری رائے بھی غلط ہو سکتی ہے۔ لیکن اگر آپ کی دکانداری ہے، یہ فرقہ بندی کہاں سے پیدا ہوتی ہے؟ یہ دکانداری سے پیدا ہوتی ہے۔ اگر دکان کھولنی ہے آپ نے اور اس کے لیے آپ کو اپنی ضرورت ہے گاہکوں کی، تو پھر تشدد بھی آئے گا، پھر فرقہ بندی بھی آئے گی، پھر ہر چیز آئے گی جو ہمارے ملک میں اس وقت پائی جا رہی ہے۔ اور ہم نے جتنے نعرے لگائے ہیں یہاں، میرا تو خیال ہے دنیا کی ہماری جو تاریخ کی 1500 سال کی تاریخ میں اتنے نعرے اسلام کے حق میں نہیں لگائے گئے ہوں گے جتنے پاکستان میں لگائے گئے ہیں۔ اور پاکستان میں جتنے اسلامی قوانین بنوائے ہیں ہم نے، میرا تو خیال ہے صحابہ کرام کے دور میں بھی نہیں تھے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں بھی نہیں تھے۔ اور معاشرہ جو ہے وہ بگڑتا ہی چلا گیا ہے۔ میں حیران ہوتا ہوں، جو میرے بچپن میں اور لڑکپن میں جو عام چلن تھا سوسائٹی کا، اب ہم اسے ڈھونڈ ڈھونڈ کے جو لوگ ہیں ان کو تلاش کرتے ہیں۔ ہم میں سے کتنے ہیں جو گواہی دے سکے سچ کی؟ ابھی قدوسی سے بات کر رہے تھے، جو سچ بولیں اس قیمت پر کہ خواہ ان کو نقصان کیوں نہ پہنچ جائے۔ ہم جھوٹ بولتے ہیں اس لیے کہ اپنے مخالفین کو نقصان پہنچا سکیں۔ نتیجہ اس کا کیا ہے؟ ہمیں نقصان پہنچتا چلا جاتا ہے، اور یلغار جو ہے وہ ہوتی چلی جاتی ہے ہمارے ارد گرد۔ اب دیکھیں کیا معاشرہ ہے، کیا سوسائٹی ہے، کس طرح کی یلغار ہے کہ ذرائع ابلاغ ہمارے کیا کر رہے ہیں، ہمارے اہل سیاست کیا کر رہے ہیں، ہمارے اہل دین کیا کر رہے ہیں۔ اور اگر ہم یہ بات سمجھ لیں کہ دین جو ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں نہ کوئی ٹیلی ویژن، نہ کوئی اخبار، نہ کوئی ریڈیو، نہ کوئی انٹرنیٹ، اور چند سال کے اندر ایک اسلام جو ہے ایک دنیا کی غالب طاقت بن گیا، اور ہر چیز ہمیں میسر ہے، اور کوئی بات ہماری سنتا نہیں، اس لیے کہ ہم اپنی ذات کا چراغ نہیں جلاتے۔ تو حکیم عبد الوحید سلیمانی جو تھے ہمارے ان دوستوں میں سے تھے جن کی ذات جو تھی اس کا چراغ روشن رہا آخر دم تک، اور ان کا فیض جو تھا ان کے حلقے میں پہنچتا رہا، اور جو بھی ان سے ملا وہ ان کا گرویدہ ہوا۔ اختلاف کے باوجود، اختلاف تو ہوتا رہتا ہے، کوئی اہم بات نہیں، تو اللہ تعالیٰ ان کی قبر جو ہے اس کو نور سے بھر دے، اور ہم سب کو بھی اپنے رویوں میں اعتدال اور صداقت کے ساتھ زندگی گزارنے کی توفیق دے۔